वेलकम बैक। ताज़ा तरीन मौसमियाती अपडेट्स के मुताबिक टोरंटो में मुंजमद दर्ज हरारत बिलाखिर ख़त्म होने को है, लेकिन गर्म दर्ज हरारत की आमद से कबल खित्ते में रवा हफ्ते मौसम बहार का तूफान आने का इम्कान है। मज़ीद अहवाल जान लेते हैं इस रिपोर्ट में। ताज़ा तरीन मौसमियाती अपडेट्स के मुताबिक टोरंटो में मुंजमद दर्ज हरारत बिलाखिर ख़त्म होने को है, लेकिन गर्म दर्ज हरारत की आमद से कबल खित्ते में रवा हफ्ते मौसम बहार का तूफान आने का इम्कान है। जुमेरात को शुमाल मगरिब से मुंजमद कर देने वाली हवाएं खत्म हो जाएंगी। ज़्यादा से ज़्यादा दर्ज हरारत -1 डिग्री सेंटीग्रेड रहेगा, जबकि बादलों और धूप का इम्तजाज भी देखने को मिलेगा। महकमे मौसमियात के मुताबिक सिस्टम की मुंतकली के साथ जनूबी ओंटारियो में बारिश का इम्कान है, जबकि शुमाली करीबी इलाकों में रात में सख्त सर्दी पड़ने की तवक्को है। मौसमियात के माहिरीन का कहना है कि टोरंटो के शुमाल और शुमाली मशरकी इलाकों में बारिश हो सकती है। बर्फबारी के मौसम की भी तवक्को है, जिसके तहत 15 सेंटीमीटर तक बर्फबारी हो सकती है। इतवार के रोज गर्म मौसम का आगाज होगा, तहम गर्म दर्ज हरारत और मुतवक्के बारिशें मुकामी सैलाब का बायस बन सकती हैं। घरों के मालिकान को इस सिस्टम से पहले तूफानी नालों की सफाई पर जोर दिया गया है। बात करेंगे वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो का कहना है कि SNC लेवेलिन केस पर जोडी विल्सन-रेबोल्ट पर कोई गैर मुनासिब दबाव नहीं था। ट्रूडो ने कहा कि उनके और विल्सन-रेबोल्ट के दरमियान एतमाद खत्म हो गया है, जिसके बायस साबिक अटॉर्नी जनरल और वजीर इंसाफ ने काबीना से इस्तीफा दे दिया था। मजीद अहवाल जान लेते हैं इस रिपोर्ट में। वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो का कहना है SNC लेवेलिन केस पर जोडी विल्सन-रेबोल्ट पर कोई गैर मुनासिब दबाव नहीं था। इससे कबल कंजर्वेटिव लीडर एंड्रयू शेयर ने ट्रूडो से इस मसले पर इस्तीफा मांगा था। ट्रूडो ने कहा कि उनके और विल्सन-रेबोल्ट के दरमियान एतमाद खत्म हो गया, जिसके बाद साबिक अटॉर्नी जनरल और वजीर इंसाफ ने काबीना से इस्तीफा दे दिया था और कहा था कि ट्रूडो की हुकूमत पर अब उनका एतबार नहीं है। SNC लेवेलिन के इंकशाफ से मुतालिक उनका रद्दअमल मुख्तलिफ हो सकता था। इस बात का एतराफ करते हुए ट्रूडो ने उनके और उनके सीनियर अफसरान की साबिक अटॉर्नी जनरल और वजीर इंसाफ के साथ क्यूबिक इंजीनियरिंग कंपनी के केस से मुतालिक बातचीत के लिए माफी मांगी। ट्रूडो का ओटावा में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहना था कि हर एक बातचीत जो कि विल्सन-रेबोल्ट और अफसरान के दरमियान हुई, वो इस मसले से निमटने से मुतालिक थी। हर बातचीत उस वक्त की गई जब मेरे अमले और मुझे यकीन था कि साबिक वजीर इंसाफ और अटॉर्नी जनरल अवामी मुफादात के दीगर पहलुओं पर गौर करने के लिए तैयार हैं। ताहम मुझे अब समझ आया है कि उन्होंने उसे मुख्तलिफ नजरिए से लिया। ट्रूडो ने मजीद कहा कि विल्सन-रेबोल्ट के साथ उनके ताल्लुकात की खराबी से मुतालिक आगाह नहीं थे। कुछ बात करेंगे टोरंटो के मेयर जॉन टूरी और उनके हामियों ने नौजवान नस्ल के लिए खिदमात, इजाफी लाइब्रेरी, घंटों और दीगर इकदामात पर अखराजात बढ़ाने की कोशिशों की मुखालफत की है। लेकिन एक रोज़ा तवील बहस के दौरान कौंसिल की जानिब से मंजूर शुदा बजट में टोरंटो के मालिक मकान रवा साल प्रॉपर्टी टैक्सों में 3.58% जायद टैक्स अदा करेंगे। मजीद अहवाल जान लेते हैं इस रिपोर्ट में। टोरंटो के मेयर जॉन टोरी और उनके हामियों ने नौजवान नस्ल के लिए खिदमात, इजाफी लाइब्रेरी, घंटों और दीगर इकदामात पर अखराजात बढ़ाने की कोशिशों की मुखालफत की है। कौंसिल ने बजट की मंजूरी दे दी है, जो कि किफायतशारी से मुतालिक उनके वादों को पूरा करता है। एक रोजा तवील बहस के दौरान कौंसिल की जानिब से मंजूर शुदा बजट में टोरंटो के मालिक मकान और रवा साल प्रॉपर्टी टैक्सों में 3.58% जायद टैक्स अदा करेंगे। मेयर जॉन टोरी के मुजव्वजा टैक्स में इजाफे को 21 वोटों से मंजूरी हासिल हुई। सिटी काउंसिल ने टोरी के मुजव्वजा 2.55% इजाफे और रिहाइश और ट्रांजिट मंसूबों में टैक्स के नफाज को 21 वोटों से मंजूरी दी। ऑपरेटिंग बजट में $79 मिलियन के अखराजात शामिल है, जिसमें वफाकी हुकूमत की जानिब से $45 मिलियन की दरख्वास्त दी गई है, जो कि फंड्स के लिए मुख्तस नहीं किए गए हैं। उसके अलावा $34 मिलियन गैर वाज़ेशुदा कमियों के लिए हैं। कौंसिल ने पानी के इस्तेमाल के लिए 3% या फी घर $27 और कूड़ा करकट और रिसाइकलिंग मजमूए के लिए 2.2% अलग इजाफों की मंजूरी दी। क्वींस पार्क के बाहर सैकड़ों लोगों की जानिब से ओंटारियो के ऑटिज्म प्रोग्राम में फोर्ड हुकूमत की तब्दीलियों के खिलाफ शदीद एहतजाज किया गया। मज़ीद अहवाल जानेंगे इस रिपोर्ट में। क्वींस पार्क के बाहर सैकड़ों लोगों की जानिब से ओंटारियो के ऑटिज्म प्रोग्राम में फोर्ड हुकूमत की तब्दीलियों के खिलाफ शदीद एहतजाज किया गया। जूली और उनके 9 साला बेटे कूपर ने उन सैकड़ों अफराद में शिरकत की, जो कि ओंटारियो के ऑटिज्म प्रोग्राम में फोर्ड हुकूमत की तब्दीलियों के खिलाफ रैली निकालने के लिए क्वींस पार्क पर जमा हुए। कूपर इलाज के लिए इंतजार में है, जिसे नया निजाम खत्म कर देगा, और उनका अहले खाना जो कि फर्गुस में रिहाइश पजीर है, उन्हें रवैये की थेरेपी के लिए सूबाई फंड्स के लिए क्वालिफाई करना होगा, जिसके लिए उसके वालिदैन इस वक्त हजारों डॉलर खर्च करते हैं। लेकिन जूली का कहना है कि ना ही वो और ना ही कूपर इस नए ऑटिज्म मंसूबे की हिमायत कर सकते हैं, क्योंकि वो इन हजारों खानदानों के लिए परेशान है जिन्हें कम सूबाई फंड्स के साथ गुजारा करना पड़ेगा, और ये तब्दीलियां स्कूल के निजाम पर भी असरअंदाज होंगी। एहतजाज में दूर दराज इलाकों ओटावा, विंसोर और दीगर इलाकों से लोगों ने शिरकत की। कम्युनिटी एंड सोशल सर्विसेज
افیئرز منسٹر لیزا میک لوئڈ کی جانب سے گزشتہ ماہ اعلان کیا گیا تھا کہ حکومت 23,000 بچوں کے انتظار کی فہرست صاف کرنے کے لیے اخراجات بڑھا رہی ہے اور خاندانوں کو ان کی جانب سے منتخب خدمات میں محدود بجٹ فراہم کرے گی۔ آمدنی پر انحصار کرتے ہوئے والدین 6 سال سے کم عمر بچے کے لیے سالانہ $20,000، پوری زندگی کے لیے زیادہ سے زیادہ $1,40,000 کے اہل ہوں گے۔ 6 سال سے بڑے بچوں سے لے کر 18 سال کی عمر تک سالانہ $5,000 تک اور پوری زندگی کے لیے $55,000 تک رسائی رکھ سکتے ہیں۔ امریکہ کی حکمران جماعت کی سینیٹر میک سیلی کا کہنا ہے کہ امریکی فضائیہ میں ملازمت کے دوران ایئر فورس کے اعلیٰ افسر نے انہیں جنسی زیادتی کا نشانہ بنایا تھا۔ مزید احوال جانیں گے اس رپورٹ میں۔ امریکہ کی حکمران جماعت کی سینیٹر میک سیلی کا کہنا ہے کہ امریکی فضائیہ میں ملازمت کے دوران ایئر فورس کے اعلیٰ افسر نے انہیں جنسی زیادتی کا نشانہ بنایا تھا۔ تفصیلات کے مطابق امریکہ کی حکمران جماعت ریپبلکن پارٹی کی ریاست ایریزونا سے منتخب ہونے والی 52 سالہ سینیٹر میک سیلی نے امریکی افواج میں جنسی زیادتیوں کی شرح میں اضافے سے متعلق گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ میں نے احساس شرمندگی، الجھن اور نظام پر بھروسہ نہ ہونے کے باعث جنسی زیادتی کی شکایت درج نہیں کروائی تھی۔ غیر ملکی خبررساں ادارے کا کہنا ہے کہ سن 2017 میں امریکی افواج میں جنسی زیادتی کے 6,800 کیسز رپورٹ ہوئے تھے، جبکہ گزشتہ امریکی فورسز کے اندر ریپ کیسز کی تعداد میں 10% اضافہ ہوا ہے۔ غیر ملکی خبررساں ادارے کا کہنا ہے کہ یہ تعداد جنسی زیادتی کے ان کیسز کی ہے جو درج ہوئے ہیں، جبکہ ہزاروں متاثرین ایسے ہیں جو شرمندگی کے باعث رپورٹ ہی درج نہیں کرواتے۔ 52 سالہ میک سیلی جنسی تشدد کا شکار ہونے والوں کے لیے سینٹ کی عام سروسز کی ذیلی کمیٹی میں سماعت کے دوران گفتگو کر رہی تھیں۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق میک سیلی امریکہ کی پہلی خاتون فائٹر پائلٹ ہیں جنہوں نے جنگ میں حصہ لیا ہے۔ سینیٹر میک سیلی نے 26 برس امریکی فضائیہ میں بحیثیت کرنل خدمات انجام دے کر سن 2010 میں ریٹائرمنٹ لی تھی۔ ریپبلکن سینیٹر گزشتہ رکن سینٹ منتخب ہونے سے قبل 2 مرتبہ امریکی پارلیمنٹ کی رکن بھی منتخب ہو چکی ہیں۔ خبررساں ادارے کا کہنا ہے کہ میک سیلی نے پہلی مرتبہ جنسی زیادتی پر گفتگو نہیں کی۔ گزشتہ برس سینٹ کی انتخابی مہم کے دوران جنسی زیادتی کے متاثرین کے حوالے سے گفتگو کر چکی ہیں۔ امریکی خاتون اول میلانیا ٹرمپ نے کہا ہے کہ انہوں نے ابھی تک صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو کچھ بنا کر نہیں کھلایا۔ وہ اپنے بیٹے کے لیے اسنیکس بنا کر دیتی ہیں لیکن کچھ اور پکانے کے لیے ان کے پاس وقت نہیں ہوتا۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ امریکی خاتون اول میلانیا ٹرمپ کا کہنا ہے کہ انہوں نے ابھی تک ٹرمپ کو کچھ بنا کر نہیں کھلایا۔ امریکی اخبار کے مطابق امریکی خاتون اول میلانیا ٹرمپ نے کہا ہے کہ انہوں نے ابھی تک صدر ٹرمپ کو کچھ بنا کر نہیں کھلایا۔ وہ اپنے بیٹے کے لیے اسنیکس بنا دیتی ہیں لیکن کچھ اور پکانے کے لیے ان کے پاس وقت نہیں ہوتا۔ ایک انٹرویو میں وائٹ ہاؤس میں گزارے جانے والے روز و شب سے متعلق بات کرتے ہوئے میلانیا ٹرمپ کا کہنا تھا کہ وہ صبح جلدی اٹھتی ہیں اور بیٹے کو اسکول بھیجنے کے ساتھ وائٹ ہاؤس میں اپنے اسٹاف کے ساتھ کام کرتی ہیں۔ اس کے بعد رہائشی حصے کے اسٹاف کے ساتھ بھی کچھ کام کرواتی ہیں لیکن کھانا نہیں بناتی کیونکہ ان کے پاس ٹائم نہیں ہوتا اور وائٹ ہاؤس میں بہترین شیف اور کک اس کام کے لیے موجود ہیں۔ شمالی کوریا کے سربراہ کم جونگ ان اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے درمیان حالیہ ملاقات بے سود ثابت ہوئی۔ دونوں ملکوں کے مابین کشیدگی پھر بڑھنے لگی ہے۔ مزید احوال جانیں گے اس رپورٹ میں۔ شمالی کوریا کے سربراہ کم جونگ ان اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے درمیان حالیہ ملاقات بھی بے سود ثابت ہوئی۔ دونوں ملکوں کے مابین کشیدگی پھر بڑھنے لگی۔ تفصیلات کے مطابق جنوبی کوریا اور امریکہ کی مشترکہ جنگی مشقیں ہونے جا رہی ہیں جس پر شمالی کوریا نے شدید تنقید کرتے ہوئے اسے قیام امن کی کوششوں میں رکاوٹ قرار دیا ہے۔ غیر ملکی خبررساں ادارے کا کہنا ہے کہ شمالی کوریائی حکام نے عنقریب ہونے والی ان جنگی مشقوں کو کھلا چیلنج قرار دیتے ہوئے اسے فوری روکنے کا بھی مطالبہ کیا ہے۔ جنوبی کوریا اور امریکہ نے اپنی سالانہ جنگی مشقوں کو شمالی کوریا سے مذاکرات کے پیش نظر روک دیا تھا، البتہ گزشتہ اتوار دونوں ممالک کی جانب سے دوبارہ بحال کر دی گئیں۔ صدر ٹرمپ اور کم جونگ کی پہلی ملاقات میں امریکی صدر نے کم جونگ کو پوری امید دلائی تھی کہ وہ جنوبی کوریا کے ساتھ فوجی مشقیں بحال نہیں کریں گے، جبکہ دوسری جانب شمالی کوریا پر جوہری ہتھیاروں کے خاتمے پر زور دیا گیا تھا۔ یاد رہے کہ گزشتہ ہفتے ڈونلڈ ٹرمپ اور کم جونگ ان کی 8 ماہ بعد ملاقات ہوئی اور دونوں ملکوں کے سربراہان نے مذاکرات بغیر کسی معاہدے کے ختم کر دیے تھے۔ بعد ازاں جنوبی کوریا نے اس پر تشویش اور مایوسی کا اظہار کیا تھا۔ اسی کے ساتھ ہی TNN کے نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔